learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सूरह अल-आराफ आयत 73। व इला समूदा, और समूद की तरफ अखाहुम सालिहन, उनके भाई सालेह को। अल्लाह ताला ने उन्हीं में से एक बंदे को नबूवत के मनसब पर फाइज करके उनकी तरफ भेजा। उस नबी का नाम सालेह अलैहिस्सलाम था जो कि नूह अलैहिस्सलाम की औलाद में से थे। कौम समूद का इलाका जो था वो हिजाज और शाम के दरमियान वाक़ था और उन्हें कुरान पाक में असहाबुल हिजर भी कहा जाता है। हिजर उनके एक बारौनक शहर का नाम था जो मदीना से तबूक के रास्ते पर वाक़ है। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग़ज़वा तबूक से वापस आए तो मकाम हिजर पर उतरे तो कुछ सहाबा ने जल्दी से वहां से किसी कुएं से पानी लेकर आटा गूंद लिया था। आपने उस आटे को फेंक देने और ऊंटों को खिला देने का हुक्म दिया और जो पानी मुश्कों में भरा गया था उसे बहा देने का हुक्म दिया। फिर आपने सहाबा को वो कुआं दिखाया जहाँ से सालेह अलैहिस्सलाम की ऊँटनी पानी पिया करती थी। आपने फरमाया, अगर पानी लेना है तो इस कुएं से लेकर इस्तेमाल करो। फिर आपने जल्द अज जल्द वहां से जाने का हुक्म दिया और फरमाया कि गुनाहगारों की बस्तियों में ना जाया करो मगर रोते हुए, अल्लाह ताला से डरते हुए और इस्तगफार करते हुए जाओ, कहीं ऐसा ना हो कि जो अजाब उन पर आया था कहीं तुम पर भी ना आ जाए। ये कहकर आपने कुजावे पर ही अपना मुंह चादर से ढांप लिया। सही बुखारी। कौला या कौमी बुदुल्लाह, उसने कहा, ए मेरी कौम, अल्लाह ताला की इबादत करो। मालकुम मिन इलाहिन गैरुहु, उसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं। सालेह अलैहिस्सलाम की दावत भी बाकी अंबिया जैसी थी, यानी अल्लाहु वहदहु ला शरीका लह की इबादत करना और उसके साथ किसी को शरीक ना ठहराना। कद जाअतकुम बय्यिनातुन, यकीनन तुम्हारे पास दलील आ चुकी है, मिन रब्बिकुम, तुम्हारे रब की तरफ से, यानी तुम्हारे पास तुम्हारे रब की तरफ से आसमानी मौजज़ा आ गया है। ये दलील है कि अल्लाह ताला के सिवा कोई माबूद नहीं और ये कि मैं तुम्हारी तरफ अल्लाह का रसूल हूँ। हाज़िही नाक़तुल्लाही, ये अल्लाह ताला की ऊँटनी, लकुम आयातन, तुम्हारे लिए निशानी है। फज़रुहा, चुनाचे इसको छोड़ दो, तअकुल फी अर्दिल्लाही, कि अल्लाह ताला की ज़मीन में खाती रहे। वला तमस्सुहा, और ना तुम उसे छुओ, बिसूइन, बुराई के साथ। फ़यख़ुज़कुम अज़ाबुन अलीम, वरना तुम्हें एक दर्दनाक अजाब पकड़ लेगा। उनके लिए अल्लाह ताला की ऊँटनी को निशानी के तौर पर मुकर्रर कर दिया और उनसे कहा गया कि इस ऊँटनी को छोड़ दो और अल्लाह ताला की ज़मीन में उसे खाने पीने दो, उसे कोई तकलीफ ना पहुँचाना वरना अल्लाह ताला के अजाब में मुब्तला हो जाओगे। सालेह अलैहिस्सलाम ने ये कहा कि ये ऊँटनी मेरी सच्चाई की दलील है कि मैं तुम्हारी तरफ अल्लाह ताला का रसूल हूँ। कौम समूद के यहाँ एक बहुत बड़ा कुआं था जो ऊँटनी वाला कुएं के नाम से मशहूर था। इसी कुएं में से वो ऊँटनी और वो लोग अपनी अपनी बारी के मुताबिक पानी पीते थे। एक दिन ऊँटनी के पानी पीने के लिए मुकर्रर था और एक दिन लोगों के लिए मुकर्रर था। उस दिन वो कुएं पर पानी लेने की गर्ज से आते थे तो ऊँटनी वहां से चली जाती थी। सालेह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से कहा था कि इस ऊँटनी को छोड़ दो, वो अल्लाह ताला की ज़मीन पर खाए या पिए, तुम पर उसका बोझ या जिम्मेदारी नहीं है। वज़कुरू, और याद करो, इस जअलकुम खुलफा मिन बअदि आदिन, जब उसने तुम्हें आद के बाद जानशीन बनाया। बव्वअकुम, और तुम्हें ठिकाना दिया, फिल अर्दी, ज़मीन में। सालेह अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि उस इनाम को याद करो जो अल्लाह ताला ने तुम्हें कौम आद की हलाकत के बाद ज़मीन में उनका जानशीन बनाया, यानी तुम्हें ज़मीन में बेहतरीन ठिकाना अता फरमाया। तत्तखिज़ूना, तुम बनाते हो, मिन सुहूलिहा, उसकी नरम मट्टी से, कुसूरन, महल्लात, वतनहितूना, और तुम तराशते हो, अलजिबाला, पहाड़ों को, बुयूतन, घरों में। कौम समूद जो थी वो पहाड़ों को तराश कर घर बनाती थी और मैदानों में अपने महल्लात बनाते थे। उन लोगों के कदो कामत भी बहुत बड़े और उम्रें भी बहुत लंबी होती थी और अगर वो आम लकड़ी की छत वाले मकान बनाते तो बनाने वाले की जिंदगी में ही वो कई दफा बोसीदा होकर गिर जाते थे। आम रवायत के मुताबिक उस दौर में उम्रें 300 से 600 साल के दरमियान होती थी और लकड़ी के मकान ज्यादा से ज्यादा 100 साल चलते फिर बोसीदा और कमजोर होकर गिर जाते थे। इसलिए वो लोग अपने मकान पहाड़ों में बनाते। आला दर्जे के संग तराश और इंजीनियर थे। पहाड़ों को अंदर से तराश तराश कर मकान बनाते जिनमें खिड़कियां और दरवाजे सब कुछ होता था और उनकी पायदारी की वजह से एक तवील अरसा वो वहां गुजार सकते थे और किसी हमवार जमीन पर मकान बनाते तो वो भी इतना मजबूत होता जैसे कोई महल खड़ा किया गया हो। फ़ज़्कुरू आला अल्लाही, चुनाचे अल्लाह ताला की नेमतों को याद करो। वला तअसऊ फिल अर्द, और ज़मीन में फ़साद न करो, मुफ़सिदीना, मुफ़सिद बनकर। सालेह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को अल्लाह ताला के फ़ज़्ल व करम, उसकी क़ुव्वत और रिज़्क़ जैसे इनामात याद दिलाए ताकि कौम उसका शुक्र अदा करने के लिए उसकी इबादत करे और बुतों की बंदगी ना करें। उन्होंने फ़साद के बुरे अंजाम से डराया।
قال الملأ الذین استکبروا، کہا سرداروں نے جنہوں نے تکبر کیا، من قومی ہی، اس کی قوم میں سے، للذین استضعفوا، انہیں جو کمزور سمجھے جاتے تھے، لمن آمن منہم، ان کو جو ایمان لائے تھے ان میں سے، اتعلمون، کیا تم جانتے ہو، ان صالحا مرسل من ربہ، کہ صالح اپنے رب ہی کا بھیجا ہوا رسول ہے، قالوا، انہوں نے کہا، انا بما ارسلا، بے شک ہم اس پر جو بھیجا گیا، بہ مؤمنون، اس پر ایمان لانے والے ہیں۔ کیونکہ تمام کمزور لوگ مومن نہیں تھے، اس لیے انہوں نے کمزور ایمان والوں سے کہا کہ تمہیں کیا یقین ہے کہ صالح علیہ السلام کو پیغمبر بنا کر بھیجا گیا ہے، یہ جاننے کے لیے کہ وہ صالح علیہ السلام کو سچا سمجھتے ہیں یا جھوٹا؟ تو مومنوں نے کہا کہ وہ جو کچھ لے کر آئے ہیں ہم اس پر ایمان رکھتے ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ کی توحید، اس کے احکامات پر ایمان رکھتے ہیں۔ قوم کے سرداروں نے جواب دیا کہ ہم اس چیز کا انکار کرنے والے ہیں جس پر تم ایمان لائے ہو۔ کمزور لوگ ایمان لانے کے بعد کمزور نہیں رہتے، ایمان ان کے دلوں میں اطمینان اور یقین پیدا کرتا ہے اور انہیں اپنے عقیدے پر یقین ہوتا ہے، اسی لیے ان پر کسی ڈراوے کا، کسی قسم کے مذاق کا کوئی اثر نہیں ہوتا اور انہیں سچائی کا اعتراف کرتے ہوئے کوئی خوف نہیں رہتا۔ قال الذین استکبروا، کہا ان لوگوں نے جنہوں نے تکبر کیا، انا بالذی آمنتم، بلا شبہ ہم جس پر تم ایمان لائے ہو، بہ کافرون، اس کا انکار کرنے والے ہیں۔ سرداروں نے تکبر کی وجہ سے جواب دیا کہ ہم اس چیز کا انکار کرنے والے ہیں جس پر تم ایمان لائے ہو۔ تکبر کی وجہ سے نہ انہوں نے اطاعت کی اور نہ ہی حق کو قبول کیا اور اس طرح وہ کافر ہوئے۔ فَأَكَرُوا، پس انہوں نے کونچے کاٹ ڈالی، النَّاقَةَ، اونٹنی کی، وَأَتَوْا، اور انہوں نے سرکشی کی، عن امر ربہم، اپنے رب کے حکم سے۔ قوم سمود نے اس اونٹنی کے پاؤں کاٹ دیے جس کے بارے میں صالح علیہ السلام نے دھمکی دی تھی کہ اگر اسے کسی بری نیت سے ہاتھ لگایا تو دردناک عذاب نازل ہوگا۔ قوم سمود نے سرکشی کی اور اللہ تعالیٰ کا حکم ٹھکرایا اور اس کی نافرمانی کی۔ وقالو، اور انہوں نے کہا، یا صالح، اے صالح، اوتینا، لیا ہمارے پاس، بما تعیدنا، جس کی تو دھمکی دیتا ہے ہمیں، ان کنت من المرسلین، اگر تو ہے واقعی رسولوں میں سے۔ انہوں نے اللہ تعالیٰ کو عاجز سمجھتے ہوئے فخر سے کہا کہ جس عذاب کی تم ہمیں دھمکی دیتے ہو وہ لے آؤ اگر تم واقعی رسول ہو۔ تو پھر اللہ تعالیٰ نے انہیں ایسے عذاب میں پکڑا کہ اس کی کوئی مثال نہیں ملتی۔ یہ جو اونٹنی تھی یہ جنگلوں میں چلتی پھرتی تھی اور ایک دن چھوڑ کر پانی پیتی تھی۔ جب یہ پانی پینے لگتی تھی تو کنویں میں سر لٹکا کر سارا پانی پی لیتی تھی۔ ان لوگوں کو یہ بات بری لگی کہ کیونکہ اس اونٹنی کی وجہ سے ان کے مویشی خوفزدہ ہو کر بھاگ جاتے تھے، اس وجہ سے ان لوگوں کو اونٹنی کا وجود جو تھا وہ ناگوار گزرا، اور ان لوگوں میں 2 مالدار عورتیں تھیں جن کے بہت سے مویشی تھے، تو انہوں نے اپنی قوم میں سے 2 آدمیوں کو اونٹنی کے قتل پر آمادہ کیا۔ یہ دونوں آدمی، جن میں ایک کا نام مسدہ اور دوسرے کا نام قدار تھا، چھپ کر بیٹھ گئے۔ جب اونٹنی ادھر سے گزری تو مسدہ نے اس کی پنڈلی میں تیر مارا اور قدار نے اس کو ذبح کر دیا۔ بستی کے لوگ نکلے اور اس کا گوشت تقسیم کر لیا۔ جب وہ ایسی حرکت کرنے کے لیے نکلے تھے تو صالح علیہ السلام نے ان کو وارن کر دیا تھا کہ ایسا نہ کرنا۔ فَأَخَذَتْهُمُ الرَّجْفَةُ، تو انہیں زلزلے نے آ پکڑا۔ فَأَصْبَحُوا، تو وہ ہو گئے، فی دارہم، اپنے گھروں میں، جاسمین، اوندھے منہ گرنے والے۔ صالح علیہ السلام نے عذاب کے آنے سے پہلے انہیں وارننگ دے دی تھی کہ 3 دن تک فائدہ اٹھا لو، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، تَمَتَّعُوا فِی دَارِکُمْ ثَلَاثَةَ أَیَّامٍ ذَلِکَ وَعْدٌ غَیْرُ مَکْذُوبٍ، 3 دن تک تم اپنے گھروں میں خوب فائدہ اٹھا لو، یہ ایسا وعدہ ہے جس میں کوئی جھوٹ نہیں بولا گیا۔ سورہ ہود آیت 65۔ قوم سمود کی اکڑ اور ان کی سرکشی کی سزا کے طور پر ان پر ایک آفت بھیجی گئی جس کے نتیجے میں وہ خوفزدہ ہوئے اور بے حس و حرکت اوندھے گر گئے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو ہلاک کر دیا اور ان کی جڑ کاٹ دی۔ فَتَوَلَّى عَنْهُمْ، پس وہ منہ موڑ کر چلا گیا ان سے۔ وَقَالَ يَا قَوْمِ، اور اس نے کہا، اے میری قوم، لَقَدْ أَبْلَغْتُكُمْ رِسَالَةَ رَبِّي، میں نے تو اپنے رب کا پیغام تمہیں پہنچا دیا۔ وَنَصَحْتُ لَكُمْ، اور میں نے تمہاری خیر خواہی کی۔ وَلَكِنْ لَا تُحِبُّونَ، لیکن تم پسند نہیں کرتے، الناصحین، نصیحت کرنے والوں کو۔ جب اللہ تعالیٰ نے عذاب نازل کیا تو صالح علیہ السلام ان کو چھوڑ کر چلے گئے تھے۔ انہوں نے اپنی قوم کی افسوسناک تباہی کو دیکھ کر انہیں قائل کرنے کے لیے کہا کہ میں نے تو اللہ تعالیٰ کے پیغامات پہنچا دیے، میں اسی کام پر بحیثیت رسول کے مقرر کیا گیا تھا اور میں تمہاری ہدایت ہی چاہتا تھا، لیکن تمہیں خیر خواہی پسند نہیں اور تم نے ہر خیر کی بات کو ٹھکرا دیا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ ہماری اس کوشش کو قبول فرمائے، ہماری غلطیوں کو، تاہیوں کو معاف فرما کر ہماری اصلاح فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔